अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सारे उर्दू चैनल पर राना फ़ारूक सर आपको खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू का जो टेस्ट होने जा रहा है उसके सिलेबस के बारे में बात करेंगे और ख़ास तौर पे उस सिलेबस में जो आउटलाइंस मौजूद हैं उनके जो अहम एरियाज़ हैं, यानी पेपर की तैयारी के लिए जो अहम निकात हैं, जो एरियाज़ हैं, वो कौन कौन से हैं तो उस पे हम आज बहस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस टेस्ट के लिए इन आउटलाइन में से कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको हम तैयार करें तो हमारा ये जो टेस्ट है ये आसानी से जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि इसका जो पैटर्न है वो अपने ज़हन में रखें। इसके पैटर्न जो है उसकी जो तरतीब है वो कुछ इस तरीके से है कि 10 नंबर जो हैं पहले वो इंग्लिश से होंगे और उसमें आप कह सकते हैं कि जो जुमलों की क्या कहते हैं कि बनावट के हवाले से, यानी जो जुमले का ढांचा है और सेंटेंसेस या करेक्शन के हवाले से जो है वो सवाल 10 नंबर के सवाल जो है वो इंग्लिश के होंगे। इसका जो अगला पोर्शन होगा वो है उर्दू का और ये जो है 60 नंबर पे मुश्तमिल होगा। अब हमने ये देखना है कि उर्दू में कौन कौन से जो हैं वो आउटलाइन जो उन्होंने दी हुई है जिसमें से पेपर जो है वो आएगा। सबसे पहली चीज़ जो है इसमें वो है ज़ख़ीरा अल्फाज। अच्छा, अब ये ज़हन में रखें कि ज़ख़ीरा अल्फाज से क्या मुराद है। ज़ख़ीरा अल्फाज से यकीनी बात है कि आपके ज़हन में ये चीज़ आ रही होगी कि मुख्तलिफ़ किस्म के अल्फाज जो हैं वो आपको अज़बर होने चाहिए। इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं? नंबर 1 मुहावरात है, नंबर 2 ज़रबुल मसल, फिर आपने इसमें देखना है मानी, मुतज़ाद, मुतरादिफ़। ये चीज़ें आपने ख़ास तौर पे जो है ज़ख़ीरा अल्फाज में इन चीज़ों को देखना है। और हाँ, इसमें एक और चीज़, आपने फेडरल बोर्ड की जो फ़र्स्ट ईयर की किताब है उसको भी अच्छे तरीके से देखना है और सेकंड ईयर की जो किताब है उसको भी अच्छे तरीके से देख लेना है। और बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि 9th और 10वीं की जो किताबें हैं उर्दू की उनको भी अच्छे तरीके से देख लेना है और उनमें जो मुहावरात पढ़े हैं, उनमें जो फ़रहंग में जो अल्फाज मानी पड़े हैं उनको अच्छे तरीके से आपने देख लेना है। अच्छा, उसके बाद जो दूसरी इसमें चीज़ शामिल है, जो दूसरी आउटलाइन शामिल है वो है उर्दू कवायद, ग्रामर है। और ग्रामर में तकरीबन सारी चीज़ें जो हैं वो शामिल होती हैं। लेकिन इसके लिए भी आपने जो फेडरल बोर्ड की बुक है, चाहे वो 9th की है, चाहे वो 10th की है या फर्स्ट ईयर की और सेकंड ईयर की, तो ख़ुसूसी तौर पे, और इसमें इस कोर्स में यानी फ़र्स्ट ईयर में और सेकंड ईयर में जो कोर्स ग्रामर का शामिल है वो आपने ख़ुसूसी तौर पे उसको देखना है। नंबर 3 पे हमारे पास जो आउटलाइन है वो है जुमले का ढांचा। जुमले का ढांचा। अब जुमले के ढांचे से क्या मुराद है, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं? साफ ज़ाहिर है कि जुमला क्या होता है, जुमले के अज्जा कौन कौन से हैं, जुमले की अक़साम कौन कौन सी हैं। तो अब ये इसमें कह लें कि जुमले की तारीफ़ शामिल है, अज्जा और अक़साम। इसके अलावा फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल, ग्रामर में भी ये चीज़ें शामिल होती हैं। तो इनको आपने ख़ुसूसी तौर पे देखना है। और नंबर 4 पे हमारे पास है इक़बालियात। इक़बालियात में यकीनी तौर पे ये एक बड़ा वसी सब्जेक्ट है, वसी जो है ये एरिया है। लेकिन इसमें यकीनी बात है आप ख़ास तौर पे उनकी इक़बाल की 4 जो उर्दू की किताबें हैं उनको ख़ुसूसी तौर पर उनकी जो तवील नज़में हैं इनको भी आप देखेंगे। और सबसे जो अहम चीज़ है वो ये आपने देखनी है कि जो इक़बाल पर मबनी किताबें हैं, यानी इक़बाल पर लिखी गई किताबें, इनको आपने ख़ुसूसी तौर पे देखना है। और इंतहाई अहम और मशहूर और जो जदीद यानी मौजूदा दौर में अगर किसी ने कोई किताब लिखी है तो इसको आप जो है अच्छे तरीके से ज़हन नशीन कर लीजिएगा। नंबर 5 पे है जो गालबियात। अब ये भी एक बड़ा पोर्शन है
لیکن اس میں بھی میں آپ کو یہی کہوں گا کہ غالب پر لکھی گئی کتابیں، حالات زندگی غالب کی ضرور دیکھیے گا. کتابیں تو یقینی بات ہے آپ ان کی دیکھیں گے کہ جو انہوں نے شاعری میں یا نثر میں جو کتابیں انہوں نے لکھی ہیں ان کی کیا خصوصیات ہیں، لیکن ان کی سوانح پر بھی خصوصی طور پہ نظر رکھیے گا. اور ان کا جو خاص طور پہ پینشن کا مسئلہ چلتا رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے کلکتہ کا جو دور ان کا تھا، یعنی وہاں پہ جو ان کا دورہ تھا، اس حوالے سے یہ چیزیں آپ لازمی جو ہے وہ دیکھیے گا. اور جو اگلی چیز ہمارے پاس نمبر 6 پہ ہے وہ ہے لسانیات. اب لسانیات میں آپ نے ایک تو لسانیات پر مبنی جو کتابیں ہیں ان کے رائٹرز کو اچھے طریقے سے دیکھنا ہے. پھر لسانیاتی جو اصطلاحیں ہیں، اب لسانیاتی اصطلاحیں مثلا دیکھیں کہ معنیات کیا ہے، صوتیات کیا ہے، فونیم کس کو کہتے ہیں، تو اس طرح کی چیزیں یہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اور پھر اس کے بعد علم ہجا کو بھی آپ نے دیکھنا ہے. علم ہجا بھی تقریباً اسی میں شامل ہے لسانیات میں. اور پھر آپ نے جو ہے وہ نظریات بھی دیکھ لینے ہیں کہ لسانیات کے حوالے سے کون کون سے نظریات ہیں جو اردو زبان کے حوالے سے بتائے گئے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس 7ویں نمبر پہ ہے تنقید. اب تنقید میں یقینی بات ہے کہ تنقید پر لکھی گئی کتابیں جو ہیں آپ ان کو دیکھیں گے، اور ان کے جو رائٹر ہیں ان کو بھی اچھے طریقے سے یاد کریں گے. اس کے علاوہ تنقید میں آپ نے ارسطو، افلاطون، کولرچ، ایلیٹ، آرنلڈ اور حالی، شبلی. حالی کی کتاب خاص طور پہ مقدمہ شعر و شاعری، وہ بھی آپ دیکھ کے جائیے گا. اس کے علاوہ حسن عسکری اور وزیر آغا، ان کو آپ نے خصوصی طور پہ جو ہے وہ دیکھنا ہے، ان کے نظریات کو دیکھنا ہے، تنقید کی اصطلاحوں کو دیکھنا ہے، اور تنقید کے جو معنی ہیں وہ دیکھنے ہیں، اس کے مفاہیم کو دیکھنا ہے، اس کے مقاصد کو دیکھنا ہے. اور اگلی چیز ہمارے پاس ہے وہ ہے طنز و مزاح. اس میں سب سے پہلی چیز تو یہ کہ آپ کو طنز اور مزاح کے علیحدہ علیحدہ جو ہے معنی جو ہے وہ پتہ ہونے چاہیے. اور پھر طنز و مزاح میں آپ نے یوسفی، پطرس، کرنل محمد خان، ضمیر جعفری، سید محمد جعفری، اور جو فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کی کتاب میں شامل جو نظمیں ہیں جو خاص طور پہ مزاح میں شامل ہیں، مزاح کے حوالے سے اس میں شامل کی گئی ہیں، تو ان کو آپ نے خصوصی طور پہ دیکھ لینا ہے کہ وہ کن کی نظمیں شامل ہیں. اس کے بعد جو 30 نمبر کا پورشن اگلا آ جاتا ہے وہ ہے ایجوکیشن کا، بی ایڈ کے حوالے سے. اب انہوں نے ایجوکیشن کے حوالے سے بھی یہ 30 نمبر جو ہیں ایجوکیشن کے رکھے ہوئے ہیں، اور اس میں انہوں نے 4 آؤٹ لائنیں دی ہوئی ہیں. اس میں سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے ٹیچنگ ٹیکنیکس اور میتھڈالوجی. اور پھر دوسری ہے جو آؤٹ لائن ہے وہ ہے کلاس روم مینجمنٹ. کلاس روم مینجمنٹ یہ آپ نے دیکھنا ہے. نمبر 3 پہ جو آؤٹ لائن انہوں نے دی ہے وہ ہے ٹیسٹنگ اینڈ ایولیوشن. ٹیسٹنگ اینڈ ایولیوشن. اس کے بعد نمبر 4 پہ ہے وہ انہوں نے دی ہوئی ہے بلوم ٹیکسونومی، کہ بلوم جو ہے بلوم ٹیکسونومی جو ہے وہ کیا ہوتی ہے. تو یہ 30 نمبر کا ایجوکیشن میں سے آپ کا پیپر ہوگا، 60 نمبر کا جو ہے وہ اردو میں سے ہوگا، اور 10 نمبر جو ہے وہ آپ کے شامل ہوں گے انگلش کے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے لیے فروٹفل ثابت ہوئی ہوگی. تو انشاءاللہ مزید نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.